बरकत तो हमें मिल गई है, लेकिन अब हम क्या करेंगे? इस बरकत के साथ साथ, इस खुदा के साथ साथ दूसरे खुदा की, जो इस दुनिया का खुदा बना बैठा है, हमने उसे भी खुश करना है। हमने दुनियादारी को भी रखना है, हमने दुनियादारी के भी काम करने हैं, हमने दुनिया को भी साथ लेकर चलना है, हमने दुनिया की ऐशो इशरत को भी अपनी जिंदगी से खत्म नहीं करना। अब खुदा ने वादा जो किया था वो पूरा कर दिया, लेकिन हमने क्या करना है? अब सारी चीजों को साथ लेकर चलना है। जब हमारी मर्जी होगी हम खुदा की हुजूरी में जाएंगे, जब हमारी मर्जी होगी हम खुदा की इबादत करेंगे, हम खुदा की बातों को मानेंगे, हम खुदा के कलाम पर अमल करेंगे। लेकिन मेरे अजीजों, आफरीन है इब्राहिम जो खुदा की हुजूरी में इन सारी बरकतों के बावजूद भी, इस बड़ी मुश्किल के बावजूद भी ईमान पर कायम रहा, ईमान पर खड़ा रहा। और खुदा ने जो उसे काम करने के लिए कहा कि अपने बेटे को मेरी राह में क्या कर, कुर्बान कर, उसने उस कुर्बानी को भी खुदा की हुजूरी में गुजारने के लिए वो तैयार हुआ, और उसने वो काम करने के लिए उन सारी चीजों को अरेंज किया, उन सारी चीजों का बंदोबस्त किया। लेकिन कलाम में लिखा, जब खुदा ने देखा, जब खुदा ने नजर की है कि इब्राहिम ने अपने बेटे को भी मुझे दरेग देने से दरेग नहीं किया, तो खुदा ने इब्राहिम से कहा अपने हाथ को रोक ले, अपने हाथ को क्या कर रोक ले। मैंने जान लिया है, मैंने देख लिया है कि इब्राहिम मेरा बंदा मेरे कलाम के मुताबिक हमेशा मेरे कलाम की बातों को फर्मा बरदारी और ताबेदारी के साथ लेकर चलता है। इब्राहिम तू इस बेटे को छोड़ दे, और वो मेंढा जो जिसके सींग दरख्त में फंसे हुए थे उसे ले, और मेरे लिए क्या कर, कुर्बान कर। मेरे अजीजों, इब्राहिम बूढ़ा था लेकिन उसका ईमान जवानों से भी बढ़कर था। उसका ऐसा मजबूत ईमान था, ऐसा स्ट्रॉन्ग ईमान था, जिसके बारे में खुदा ने भी उसकी तारीफ की। और बाइबल इब्राहिम को ईमानदारों का बाप कहकर पुकारता है। आप इमेजिन कर सकते हैं कि कितनी बड़ी बात, कितना बड़ा मुकाम, कितना बड़ा रुतबा इब्राहिम को खुदा ने दिया। क्यों? क्योंकि वो हर एक चीज में खुदा और उसकी बातों और उसके कलाम की वफादारी करता था। यहाँ पर लिखा है कि इब्राहिम क्या है, खुदा की हुजूरी में खड़ा रहा। अब जब हम इस पूरे हवाला को पढ़ें, 18वां बाब है, यहाँ पर सदूम और अमूरा के गुनाह का शोर खुदा के कानों तक पहुंचा है। 20वीं बाब में लिखा है कि फिर खुदा ने फरमाया, क्योंकि सदूम और अमूरा का शोर क्या है, बदी का शोर, गुनाह का शोर इस हद तक संगीन हो गया है, और इसलिए मैं अब जाकर देखूंगा। खुदा ने इस चीज को डिक्लेयर किया, इस बातों को खुदा ने बयान किया कि मैं जाकर क्या करूंगा, देखूंगा कि उन्होंने वैसा ही काम किया है जो शोर मेरे कानों तक बदी का, ज़नाकारी का, बुत प्रस्ती का गुजरा है। मैं जाकर क्या करूंगा, देखूंगा, मैं जाकर उन्हें चेक करूंगा, मैं मालूम करूंगा कि आया इसी तरह ही सदूम में गुनाह, बदी और ज़नाकारी हो रही है। 22वीं आयत में लिखा है, जो मैंने आपके सामने पढ़ी, सो वो मर्द, 2 मर्द और भी थे। जब हम 19वां बाब पढ़े तो वहां पर लिखा है कि वो मर्द फरिश्तों को क्या करते थे, जाहिर करते थे। 2 मर्द और भी थे, और वही 2 मर्द क्या है, वहां से मुड़े हैं। जब 18वां बाब पढ़े तो 3 मर्द जो है वो सदूम की तरफ रवाना हुए हैं, और इब्राहिम ने क्या किया है, उन्हें देखकर अपने डेरे में बुलाया है, उनके लिए सियाफत तैयार की है, दावत के तौर पर उन्हें अपने घर में उतारा है, उन्हें खाना खिलाया है, उनकी खिदमत की है। और उन 3 मर्दों ने क्या किया है, उनमें से एक ने इब्राहिम को क्या किया है, बरकत दी है, ब्लेसिंग दी है, उसे उस पर ये बात डिक्लेयर की है कि उसके हाँ क्या होगा, बेटा होगा। उनमें से एक मर्द ने जो खुदा और उसकी कुदरत को जाहिर करता है, जो खुदा की अथॉरिटी को, जो खुदा को जाहिर करता है। 18वें बाब की 10वीं आयत में लिखा है, तब उसने कहा मैं फिर मौसम बहार में तेरे पास आऊंगा। ये खुदा इब्राहिम से कलाम कर रहा। जब उसने उन तीनों मर्दों को देखा है, वो झुक गया है, उन्हें सजदा किया है, उन्हें अपने खैमा में उतारा है, और अपने नौकरों से, अपने चाकरों से कहा जल्दी से कुछ बनाकर अच्छा सा लाओ, क्योंकि
خدا کے لوگ میرے گھر میں اترے ہیں وہ نہیں جانتا تھا کہ ان میں خدا بھی شامل ہے. تب اس نے کہا اتنی اتھارٹی سے میرے عزیزو، جو بات یہاں پر لکھی ہے وہ میرے اور آپ کے خدا کے علاوہ کوئی نہیں کہہ سکتا، کیونکہ جو اختیار اور جو قوت میرے اور آپ کے خدا کے پاس ہے وہی ان باتوں کو ڈکلیئر کر سکتا ہے. تب اس نے کہا میں پھر موسم بہار میں کیا ہے تیرے پاس آؤں گا اور تیری بیوی سارا بھی کیا ہوگا، بیٹا ہوگا. ایک مرد ان میں خدا کی، ایک مرد جو ان میں تھا وہ خدا ان کے درمیان اترا، اور دو مرد جو تھے وہ فرشتوں کی صورت میں اس جگہ پر صدوم میں گئے. 19ویں آیت میں اس کا ذکر ہے. وہ مرد انہی مردوں کا ذکر ہے. وہ مرد وہاں سے مڑے اور صدوم کی طرف چلے، پر ابراہیم خدا کی حضوری میں کیا رہا؟ کھڑا رہا. جب ابراہیم نے یہ سارے واقعات کو، اس ساری سچویشن کو دیکھا ہے تو ابراہیم دلیری کے ساتھ خدا کے حضور کیا ہوا ہے؟ کھڑا ہوا ہے. اور خدا کے نزدیک جا کر اس نے کہا ہے، اس نے بات کی ہے، خدا کی حضوری میں اس نے خدا کی منت کرنا شروع کی ہے، خدا سے کہنا شروع کیا ہے، خدا سے شفایت کرنا شروع کی ہے. کیا تو نیک کو بدوں کے ساتھ ہلاک کرے گا؟ اس نے جرت کرتے ہوئے خدا کی حضوری میں اپنی زبان کو کھولا ہے، ان لوگوں کے لیے، اس جگہ کے لیے شفایت کرنا شروع کی ہے، خدا سے کہنا شروع کیا ہے، خدا سے بات کرنا شروع کی ہے، خدا سے اس بات کا مطالبہ کرنا شروع کیا ہے کہ تو نیک لوگوں کے ساتھ، تو نیکوں کے ساتھ بدوں کو بھی کیا کرے گا؟ ہلاک کرے گا. شاید اس شہر میں، پھر ابراہیم فگر بھی بتا رہا ہے، کہہ رہا ہے شاید اس شہر میں 50 راست باز ہوں، تو کیا تو اسے ہلاک کرے گا؟ ان راست بازوں کی خاطر جو اس میں ہیں اس مقام کو نہ چھوڑے گا. اب ابراہیم کیا کر رہا ہے؟ انٹرسیشن کر رہا ہے. خدا کی حضوری میں کیا کر رہا ہے؟ دعا کر رہا ہے. خدا کی حضوری میں کیا کر رہا ہے؟ شفایت کر رہا ہے. خدا سے بات کر رہا ہے شفایت کی صورت میں، خدا کی منت کر رہا ہے. خداوند اگر اس شہر میں، اس مقام پر 50 لوگ ہوں گے تو کیا تو اس شہر کو، اس مقام کو چھوڑ دے گا؟ وہ اسی طرح خدا کی حضوری میں اس نے فگر کے طور پر، اکاؤنٹنگ کے طور پر خدا سے بات کرنا شروع کی ہے. اگر خدا وہاں پر 45 ہوں تو کیا تو انہیں چھوڑ دے گا؟ اگر خدا یا وہاں پر 35 ہوں، اگر وہاں پر 25 ہوں، اگر اس علاقہ میں 20 ہوں، اور اگر اس علاقہ میں 10 ہوں، وہ کیا کر رہا ہے؟ کنٹینیو سٹرگل کر رہا ہے، خدا کی حضوری میں شفایت کر رہا ہے. خدا کی حضوری میں خدا کی قدرت نے، خدا کی حضوری کے زور میں کھڑا ہوا ہے اور کہہ رہا ہے خداوند اگر وہاں 25 ہو، اگر وہاں 20 ہو، اگر وہاں 10 ہو، تو کیا تو ان لوگوں، ان مقاموں کو بخش دے گا؟ میرے عزیزو، ابراہیم نے ہمت نہیں ہاری ہے. وہ بار بار خدا کی حضوری میں خدا سے بات کر رہا ہے. وہ بار بار خدا کو اس بات پر انکریج، اس بات پر خدا کی حضوری میں خدا سے بات کرتے ہوئے نظر آ رہا ہے کہ خدا تو ان لوگوں کی تو فعل اس علاقے، اس مقام کو کیا کرے گا؟ چھوڑ دے گا، کیونکہ ان کی بدی کا شور جو ہے خدا کے کانوں تک پہنچا. اور خدا نے ابراہیم کی جب ان ساری باتوں کو سنا ہے، خدا نے جب ابراہیم کی ساری کنورسیشن کو سنا ہے جو ابراہیم خدا کی حضوری میں کر رہا تھا، بار بار وہ کہتا ہے کہ خداوند میں خاک ہوں، میری جرت نہیں ہے، میں خاک ہوں، میں خاک میں لوٹ جاؤں گا، لیکن تو غیور خدا ہے، تو محبت کرنے والا خدا ہے، تو پیار کرنے والا خدا ہے، تو رحم کرنے والا خدا ہے، تو بخشنے والا خدا ہے، تو بحال کرنے والا خدا ہے، تو زندگی دینے والا خدا ہے، تو سچویشن حالات کو بدلنے والا خدا ہے. تو بار بار کیا کر رہا ہے؟ خدا کی حضوری میں بڑی دلیری کے ساتھ اس قوم، اس مقام، ان لوگوں کے لیے کیا کر رہا ہے؟ شفایت کر رہا ہے. میرے عزیزو، آج کے دور میں بھی خدا کی حضوری میں، آج کے دور کے لوگوں کا گناہ بھی پہنچا ہوگا. خدا نے آج کے دور کے لوگوں کی بھی گناہ کی باتوں کو
बदी को सुना होगा, बदी को देखा होगा, लेकिन जिस दौर से मैं और आप गुजर रहे हैं, ये फजल का दौर है। ये खुदा के बेटे यीशु मसीह की उस अजीम कुर्बानी के बदौलत जो हम पर फजल हुआ, हम उस फजल और ग्रेस के दौर से गुजर रहे हैं। लेकिन खुदा ने हमें इस जगह पर, इस मुकाम पर, जिन जिन जगहों पर रखा है, खुदा ने हमें एक जिम्मेदारी दी है। और वो जिम्मेदारी क्या है? हम उन लोगों, उन गुनाहगारों के लिए शिफायत करें। खुदा की हजूरी में हम उनके लिए दुआ करें। जिस तरह इब्राहिम खुदा के पास बार बार जाता, खुदा के सामने खड़ा होता, खुदा से कहता, देख खुदा, अगर सदूम शहर के अंदर 50 लोग हैं तो तू क्या उसकी खातिर इस शहर को, इन जिंदगियों को इन जिंदगियों को तू छोड़ देगा। मेरे अजीजों, आज हमने भी इब्राहिम की तरह शिफायत, इंटरसेशन खुदा की हुजूरी में करनी है। हमने हिम्मत नहीं हारनी। हमने अपने इलाका में, अपने पड़ोसियों के लिए, अपने खानदान के लिए, उन लोगों के लिए जो हमारे इर्द गिर्द रहते हैं, जिन ममालिकों में हम रहते हैं, हमने उनके लिए इब्राहिम की तरह खुदा की हुजूरी में जाकर खड़े होना है। खुदा की हुजूरी में जाकर दलेरी के साथ खुदा की हुजूरी में, खुदा की कुदरत में अपने आप को उंडेलना और खुदा की हुजूरी में उनके लिए शिफायत करनी है। हमने उन जिंदगियों के लिए नजात को मांगना है। हमने उन जिंदगियों के लिए खुदा की हुजूरी में खुदा की कुदरत को मांगना है, क्योंकि हमारा खुदा मोहब्बत के भरा खुदा है। हमारा खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता है, वो सबकी तौबा तक नौबत चाहता है। उसने हर दौर में अपनी मोहब्बत की खूबी को जाहिर किया है। जिस दौर से मैं और आप गुजर रहे हैं, इस दौर में भी वो चाहता है कि बहुत से लोग उसके कदमों में आ जाएं, बहुत सी जिंदगियां अपने गुनाहों से तौबा करें, अपने गुनाहों से बाज आए, अपने बुरी रफ्शों को, अपने बुरे कामों को छोड़ें और मुझ जिंदा खुदा की तरफ रुजू लाएं, मुझ जिंदा खुदा की हुजूरी में आए और मैं उन्हें उनके गुनाहों से क्या करूंगा, नजात दूंगा। ये सब तब ही होगा जब इब्राहिम की तरह हम क्या करेंगे, शिफायत करेंगे, हम रहनों में खड़े होंगे, हम दुआ करेंगे। वही खुदा जो इब्राहिम का है वही मेरा और आपका खुदा है, वही मेरा और आपका बनाने वाला है, वही मेरा और आपका छुड़ाने वाला है। उसने अपने बेटे यीशु मसीह की सूरत में अपनी मोहब्बत को हम पर जाहिर किया ताकि हम क्या करें, नजात और रिहाई को और ग्रेस को और अपने मौजात को उसकी हुजूरी से क्या करने वाले हों, लेने वाले हों। खुदा ने आपको एक पर्पस के तौर पर जिस मुल्कों में है वहां पे रखा है ताकि आप क्या करें, शिफायत करें। आप खुदा की हुजूरी में अपने लबों को खोलते हुए उन जिंदगियों के लिए दुआ करें जो अब भी खुदा की मोहब्बत से क्या है, खाली हैं, और वो इख्तियार सिर्फ खुदा ने अपने बेटे और बेटी को बख्शा है। खुदावन यीशु मसीह ने कहा, मेरे बाप ने मुझे इस जहां का इख्तियार बख्शा है। आसमान का, जमीन का, इस कुल कायनात का इख्तियार मेरे पास है, और जो मेरे नाम से, मेरे इख्तियार से बाप से जो कुछ मांगेंगे शिफायत की सूरत में, बाप उनके लिए वो काम करेगा। जब मेरे नाम से जो कुछ बाप से शिफायत करेंगे, मेरे अजीजों, खुदावन यीशु मसीह ने हम पर ये बात जाहिर की है, जो मेरे नाम से बाप से क्या करेंगे, मांगेंगे। किसी भी सिचुएशन के अंदर, किसी भी हालात के अंदर, किसी भी मुश्किल मुसीबत के अंदर जो मेरे नाम से मांगेंगे, मेरा बाप उनकी जिंदगियों में उन मौजात और उनके लिए वो काम करेगा जिसके लिए वो मेरे नाम से मेरे बाप की हुजूरी में जाएंगे। और बाप यीशु मसीह यही चाहता है कि हम उसके नाम से
خدا کی حضوری میں کیا کریں؟ شفایت کریں. ہم اس کے نام سے خدا کی حضوری میں ان روحوں کو، ان زندگیوں کو، ان لوگوں کو مانگیں جو اب بھی نجات سے خالی ہیں، کیونکہ دلہا بہت جلد آنے والا ہے اپنی دلہن کے لیے، اس دلہن کو لینے کے لیے جس کے لیے اس نے اپنا خون بہایا، اس نے اپنی قربانی کو پیش کیا، اس نے اپنے آپ کو قربان کیا، اس نے اپنے آپ کو بلیدان کیا، تاکہ کوئی شخص، کوئی زندگی اس کی بادشاہ سے باہر نہ رہے. وہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا ہے، وہ سب کی توبہ تک نوبت چاہتا ہے. وہ کہتا ہے میں کسی کی ہلاکت سے خوش نہیں ہوں، میں کسی کی ہلاکت سے خوش نہیں ہوں، کیونکہ میں نے ہر ایک امت کے لیے، ہر ایک قوم کے لیے، ہر ایک زندگی کے لیے اپنا لہو بہایا ہے، اور میں بہت جلد اپنی دلہن کو لینے کے لیے آنے والا ہوں. اور میرے عزیزو، اس دلہن کو جس کو مسیح یسوع لینے کے لیے آنے والا ہے، اس 1000 سالہ بادشاہت میں داخل کرنے کے لیے وہ نہیں چاہتا کہ کوئی بھی زندگی اس بادشاہت سے، اس کی نجات سے خالی رہے. اور اس کام کے لیے اس نے کلیسیا کو، ایمانداروں کو، اپنے لوگوں کو اس دنیا میں کلیسیا کی صورت میں رکھا ہے، تاکہ وہ کیا کریں؟ شفایت کریں. رات کے پہروں میں اٹھ کر خدا کی حضوری میں ان گھرانوں، ان زندگیوں کے لیے، ان قوموں کے لیے شفایت کریں جو خدا سے اب تک دور ہیں، کیونکہ یسوع مسیح دلہا بہت جلد آنے والا ہے. اور یہ کام خدا نے ہمیں سونپا، کلیسیا کو سونپا ہے، اپنے لوگوں کو سونپا ہے. آپ بے مقصد اس دنیا میں نہیں ہیں، آپ بے مقصد اس دنیا میں نہیں آئے. خدا نے آپ کو اپنے لیے چنا ہے، تاکہ آپ اس کی حضوری میں کیا کریں؟ شفایت کریں ان زندگیوں کے لیے جو ابھی بھی خدا کی محبت اور نجات کے تجربے سے دور ہے. اور آپ کلیسیا ہی یہ کام کر سکتی ہے. جس طرح ابراہیم خدا کی حضوری میں بار بار جب سے بات کرتا، خداوند تو رحم کر، اتنے لوگ ہوں گے، اتنے رحم کر، چھوڑ دے جتنے بھی لوگ ہوں ہمارے ارد گرد، ہم نے ان سب کے لیے خدا کی حضوری میں شفایت کرنی، تاکہ خدا کیا کرے؟ ان کی زندگیوں کو بدلے، ان کی زندگیوں میں موسات، ان کے گھرانے خاندان بدلے. اور یہ سال ہمارا ایمان ہے، خدا نے جو ویژن دیا ہے وہ یہی ہے، بہت سے لوگ کریں، اپنے گناہوں سے توبہ کریں اور خدا کی بادشاہت کے وارث بننے والے، کیونکہ مسیح یسوع بہت جلد آنے والا ہے. آئیں میرے عزیزو، آج اس کلام پر تھوڑی سوچیں کہ ہم ہر روز کتنے لوگوں کے لیے شفایت کرتے ہیں، کتنے لوگوں کے لیے ہم دعا کرتے ہیں. ہم صرف اپنے گھرانوں کے لیے ہی دعا کرتے ہیں، لیکن ہم نے اپنے گھرانوں سے ہٹ کر اپنے ورک پلیس کے لیے، وہ لوگ اپنے پڑوسیوں کے لیے، اسکول کے لیے، جس کو رکھا ہے، ہم نے انٹرسیشن دعا کرتے ہیں. خدا ان کی ذہنیت کو، خیالات کو، سوچ کو بدلے، تاکہ وہ کیا کریں؟ خدا کی حضوری میں آئیں اور خدا کے نام کو ہمارے ساتھ مل کر جلال دینے والے. اس بات کو تھوڑی دیر کے لیے سوچیں کہ ہم کتنے لوگوں کے لیے ہر روز دعا کرتے ہیں. جو کام ہم خدا نے ہمیں دیا ہے، ہم کتنی ایمانداری کے ساتھ اسے کرتے ہیں، کتنی تابعداری کے ساتھ اسے کرتے ہیں، کتنی وفاداری کے ساتھ اسے کرتے ہیں. خدا نے اپنے نبیوں کی ایسے ہی تعریف نہیں کی، ایسے ہی خوبصورت بابرکت ورڈ ان کے لیے نہیں ادا کیے، انہوں نے بڑے بڑے کام خدا کے لیے کیے ہیں. خدا کے کلام کو ملتے ہوئے جو کمٹمنٹ انہوں نے خدا کے ساتھ کی تھی، جس طرح کی بھی
یہاں سے اس کمٹمنٹ کو خدا کے لیے پورا کیا تاکہ خدا کیا کرے ان کے ذریعے سے بڑے بڑے عجیب و جلالی کام کرے. آج خدا آپ کے ذریعے بھی یہ بہت بہت بڑے بڑے عجیب و جلالی کام کروانے کو ہے. خدا کی حضوری میں آئیں, اس بات کے لیے سوچیں کہ ہم کتنی دعا دوسرے لوگوں کے لیے کرتے ہیں. اپنے گھرانے کے لیے تو ہم کرتے ہیں, لیکن دوسرے لوگوں کے لیے نہیں کرتے. اس بات کے لیے سوچیں, اگر نہیں کرتے تو روٹین بنائیں, اس بات کو مینشن کریں ہر ایک قوم, ہر ایک زندگی کے لیے. مجھے اور آپ حضوری میں دعا کریں, جس طرح ابراہیم خدا کی حضوری میں بار بار جاتا, شفائی کرتا,